अस्सलामुअलैकुम दोस्तों। किताब कारवां में खुश आमदीद। क्या आप भी छोटी छोटी बातों पर दिल पर ले लेते हैं? क्या लोगों के अल्फाज, रवैये या हालात आपके मूड और सुकून को खराब कर देते हैं? अगर हाँ, तो आज की ये किताब आपके लिए है। स्टॉप लेटिंग एवरीथिंग अफेक्ट यू हमें ये सिखाती है कि हर बात पर रिएक्ट करना जरूरी नहीं और हर चीज को दिल पर लेना हमारी जिम्मेदारी नहीं। आइए इस किताब का आसान खुलासा समझते हैं। आज की दुनिया में सबसे बड़ा मसला ये नहीं कि हमारे पास मसाइल हैं। असल मसला ये है कि हम हर मसले को दिल पर ले लेते हैं। हम सुबह उठते हैं, फोन खोलते हैं, एक मैसेज, एक कमेंट, एक खबर, और दिल बेचैन हो जाता है। कोई बात कह दे, कोई नजरअंदाज कर दे, कोई हमारी तवक्को के मुताबिक बर्ताव ना करे, और हमारा दिन, हमारा मूड, हमारा सुकून सब खराब। हम सोचते हैं कि मैं ऐसा क्यों महसूस कर रहा हूं, मेरे साथ ही ऐसा क्यों होता है। डैनियल चिड़िया की ये किताब हमें यही सिखाने आई है कि जिंदगी को इतना मुश्किल बनाना जरूरी नहीं, हर बात पर रद्दे अमल देना जरूरी नहीं, और सबसे अहम बात, हर चीज को दिल पर लेना हमारी मजबूरी नहीं। ये किताब हमें याद दिलाती है कि हम कमजोर नहीं हैं, बस हमने अपनी ताकत गलत जगह दे रखी है। हम अपनी जज्बाती हालत के खुद जिम्मेदार हैं। किताब की सबसे पहली और सबसे अहम बात यह है कि हम अपने जज्बात के खुद जिम्मेदार हैं। लोग नहीं, हालात नहीं, और ना ही हमारा माजी। ये बात सुनने में आसान है मगर मानने में मुश्किल। हम अक्सर कहते हैं, उसने मुझे गुस्सा दिला दिया, इस बात ने मेरा मूड खराब कर दिया, अगर वो ऐसा ना करता तो मैं ठीक होता। लेकिन मुसन्निफ कहता है, कोई आपको कुछ दे नहीं सकता जब तक आप खुद उसे कबूल ना करें। गुस्सा, दुख, हसद, बेचैनी, ये सब अंदर से पैदा होते हैं। जब हम ये मान लेते हैं कि हमारे जज्बात हमारी अपनी जिम्मेदारी हैं, तब हम कंट्रोल वापस लेना शुरू करते हैं। आपका रद्दे अमल ही आपकी असल ताकत है। जब आप ये ताकत दूसरों के हाथ में दे देते हैं, तो वो आपको कंट्रोल करने लगते हैं, बगैर इजाजत के। हर बात को जाती बनाना, खुद को कमजोर करना। हम में से अक्सर लोग एक आदत के साथ जीते हैं और वो आदत है हर बात को जाती बना लेना। कोई हमें मैसेज का जवाब ना दे तो फौरन दिल में ख्याल आता है, इसने मुझे इग्नोर किया है। किसी का लहजा जरा सा सख्त हो जाए तो हम खुद से कहते हैं, ये मेरे खिलाफ था, इसने जानबूझकर ऐसा कहा। डैनियल चिड़िया कहता है कि जब हम हर बात को जाती बना लेते हैं तो हम अपनी ताकत दूसरों को दे देते हैं। हम अपने जज्बात की कुंजी दूसरों के हाथ में थमा देते हैं और फिर हैरान होते हैं कि हमें सुकून क्यों नहीं मिलता। हकीकत यह है कि अक्सर लोग हमें जानबूझकर दुख नहीं देते, वो खुद अपनी जिंदगी की उलझनों में उलझे होते हैं, अपने मसाइल, अपनी थकन, अपनी लड़ाइयों में मसरूफ होते हैं। लेकिन हम फौरन खुद को कहानी का मरकज बना लेते हैं। हम ये मान लेते हैं कि हर खामोशी नफरत है और हर बदला हुआ लहजा हमारे खिलाफ है। किताब हमें आहिस्ता से ये समझाती है कि हर बात आपके बारे में नहीं होती और हर खामोशी का मतलब इनकार नहीं होता। जिस दिन आप ये फर्क समझ लेते हैं, उस दिन दिल हल्का हो जाता है, सोच कम हो जाती है और सुकून वापस आना शुरू हो जाता है। याद रखें, हर बात को दिल पर लेना समझदारी नहीं, खुद को थका देना है। जब आप जाती बनाना छोड़ देते हैं, तो आप कमजोर नहीं होते, बल्कि आजाद हो जाते हैं। रद्दे अमल नहीं, जवाब देना सीखें। जिंदगी में सबसे बड़ी गलती ये नहीं होती कि कोई हमें कुछ कह दे। असल गलती ये होती है कि हम फौरन रद्दे अमल दे देते हैं। रद्दे अमल वो लम्हा होता है जब गुस्सा बोलता है, जज्बात कंट्रोल संभाल लेते हैं, और अना हमें आगे धकेल देती है। डैनियल चिड़िया कहता है, रिएक्शन कमजोरी है, रिस्पॉन्स ताकत है। रद्द अमल में कहे गए अल्फाज बाद में दिल पर बोझ बन जाते हैं, और जवाब में कही गई खामोशी दिल को हल्का कर देती है। जवाब देने वाला शख्स जल्दबाजी नहीं करता, वो सांस लेता है, सोचता है, और फिर फैसला करता है कि बोलना है या नहीं। अक्सर खामोशी सबसे ऊंची आवाज होती है, अक्सर नजरअंदाज करना सबसे मजबूत जवाब होता है, और अक्सर पीछे हट जाना सबसे बड़ी जीत बन जाता है।
ہر بات کا جواب دینا آپ کی ذہنی صحت پر قرض چڑھاتا ہے۔ ہر لڑائی لڑنا آپ کے سکون کو چھین لیتا ہے۔ خاموشی کمزوری نہیں، یہ خود پر قابو پانے کی علامت ہے۔ یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ آپ نے خود کو بچانا سیکھ لیا ہے۔ یاد رکھیں، ہر وہ چیز جس پر آپ رد عمل نہیں دیتے، وہ آپ پر اپنی طاقت کھو دیتی ہے۔ آج فیصلہ کریں، آپ رد عمل نہیں دیں گے، آپ جواب دیں گے۔ اور اگر جواب خاموشی ہے، تو وہ بھی طاقت ہے۔ اوور تھنکنگ کا جال۔ اوور تھنکنگ وہ زہر ہے جو آہستہ آہستہ سکون مار دیتا ہے۔ ہم ایک بات کو 100 بار سوچتے ہیں، 100 مختلف مطلب نکالتے ہیں اور خود کو ہی تکلیف دیتے ہیں۔ کتاب کہتی ہے، جو بات کنٹرول میں نہیں، اس پر سوچنا وقت اور توانائی کا ضیاع ہے۔ اوور تھنکنگ ہمیں حال سے چوری کر کے مستقبل کے خوف میں پھینک دیتی ہے۔ سکون تب آتا ہے جب آپ چھوڑنا سیکھتے ہیں، جب آپ خود سے کہتے ہیں، میں اس کا بوجھ نہیں اٹھاؤں گا۔ لوگوں کو خوش کرنے کی عادت۔ کتاب ہمیں ایک تلخ مگر ضروری حقیقت بتاتی ہے۔ آپ سب کو خوش نہیں کر سکتے، اور یہ آپ کی ذمہ داری بھی نہیں۔ جب آپ ہر کسی کو خوش کرنے کی کوشش کرتے ہیں، تو آخر میں خود کو ناراض کر بیٹھتے ہیں۔ آپ کی ہاں کہنے کی عادت لوگوں کو مضبوط نہیں بناتی، بلکہ آپ کو تھکا دیتی ہے۔ نو کہنا خود غرضی نہیں، خود حفاظت ہے۔ باؤنڈریز، سکون کی دیواریں۔ باؤنڈریز کا مطلب بدتمیزی نہیں، بلکہ خودداری ہے۔ جب آپ حدود بناتے ہیں، تو لوگ سیکھتے ہیں کہ آپ کے ساتھ کیسے پیش آنا ہے۔ جو آپ کی حدود کا احترام نہیں کرتا، وہ آپ کے سکون کے قابل نہیں۔ باؤنڈریز بنانا اپنی زندگی میں نظم پیدا کرنا ہے۔ سکون ایک انتخاب ہے۔ کتاب کا سب سے خوبصورت پیغام یہ ہے کہ سکون ایک انتخاب ہے۔ ہر لڑائی لڑنا ضروری نہیں، ہر بات ثابت کرنا ضروری نہیں، ہر چیز کو دل پر لینا ضروری نہیں۔ آپ کو پورا حق ہے کہ آپ اپنی ذہنی صحت کو ہر چیز پر ترجیح دیں۔ سکون باہر نہیں ملتا، یہ اندر پیدا ہوتا ہے۔ آخر میں، یہ کتاب ہمیں ایک بہت اہم سبق دے کر رخصت ہوتی ہے کہ زندگی دل کے بوجھ کے ساتھ نہیں، بلکہ شعور اور سمجھ کے ساتھ جینے کے لیے ہے۔ اسٹاپ لیٹنگ ایوری تھنگ افیکٹ یو ہمیں مضبوط اس لیے نہیں بناتی کہ ہم ہر تکلیف سے لڑیں، بلکہ اس لیے کہ ہم سیکھیں کہ ہر چیز ہماری جنگ نہیں ہوتی۔ یہ کتاب ہمیں سکھاتی ہے کہ خاموشی کمزوری نہیں، بلکہ خود پر قابو پانے کی سب سے بڑی علامت ہے۔ چھوڑ دینا ہار نہیں، بلکہ اپنی ذہنی صحت کو بچانے کا فیصلہ ہے۔ اور خود کو ترجیح دینا خود غرضی نہیں، بلکہ خود سے محبت کی پہلی نشانی ہے۔ ڈینیل چڈیاک ہمیں یہ ہمت دیتا ہے کہ ہم اپنی زندگی کے دروازے پر ہر کسی کو داخل نہ ہونے دیں۔ ہر شخص کو یہ حق نہیں کہ وہ ہماری سوچ، ہمارے جذبات اور ہمارے سکون تک رسائی حاصل کرے۔ جب آپ یہ سیکھ لیتے ہیں کہ کب رکنا ہے، کہاں خاموش رہنا ہے اور کس چیز کو چھوڑ دینا ہے، تو زندگی آہستہ آہستہ ہلکی ہونے لگتی ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ لوگوں کے الفاظ آپ کے دل پر کم اثر کریں، لوگوں کا رویہ آپ کے سکون کو نہ چھینے اور حالات آپ کو اندر سے کمزور نہ کریں، تو اس کتاب کے پیغام کو آج سے اپنی زندگی کا حصہ بنائیں۔ یاد رکھیں، سکون کوئی انعام نہیں جو کوئی آپ کو دے، یہ آپ کا حق ہے۔ اور اب وقت ہے کہ آپ اپنی طاقت واپس لیں، اپنی حدود قائم کریں اور وہ سکون واپس لے لیں جو کبھی آپ نے دوسروں کے حوالے کر دیا تھا۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ لوگوں کی باتیں آپ کو کم متاثر کریں، آپ ذہنی طور پر مضبوط بنیں اور اپنی زندگی میں سکون واپس لائیں، تو یہ کتاب واقعی پڑھنے کے قابل ہے۔ یاد رکھیں، ہر جنگ لڑنا ضروری نہیں اور ہر بات کا جواب دینا بھی نہیں۔ اگر آپ کو یہ خلاصہ پسند آیا ہو، تو ویڈیو کو لائک کریں، اپنی رائے کمنٹس میں ضرور لکھیں، اور ایسی مزید کتابوں کے خلاصوں کے لیے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا خیال رکھیں اور ہر بات کو دل پر نہ لیں۔